वसीम साहब, आपको क्या लगता है कि ये अनजाना सा खौफ कहाँ से है? और जैसे कहा शिराज साहब ने, ये तो एक लंबी तारीख है, तो पॉलिटिकल पार्टीज मुसलसल एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल होती रही हैं, अभी भी हो रही हैं, तो आपको नहीं लगता कि सबको मिल बैठना चाहिए और वो जो एक सबका ख्वाब है कि सिविलियन सुपरमेसी हो, और इस ये जो बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ था तो एक लम्हे पर यह भी लगा था कि शायद पीटीआई भी इसमें आ जाएगी और फ्यूचर में शायद ये तीनों पार्टियां जो बड़ी पार्टियां दूसरों को मिला के कोई इस तरह का लाएमल बनाएं कि पार्लियामेंट मजबूत हो, डेमोक्रेसी मजबूत हो? जी बिल्कुल, ये बहुत अच्छी आइडियल सोच तो है और ये होना चाहिए। बिल्कुल पाकिस्तान में सिविल बलादस्ती का हर हामी यही चाहता है। मगर इसमें जो हुकूमत में पार्टी होती है और जो उस वक्त फेवर जिसके एस्टेब्लिशमेंट से अच्छे ताल्लुकात होते हैं, वो हमेशा उसमें पसो पेश से काम लेती है। और इसमें पीटीआई भी उतनी ही कसूरवार है जितनी कि नून लीग आज की क़यादत है, क्योंकि माजी में इमरान खान साहब के पास ये मौके कई दफा आए थे कि वो बातचीत के जरिए ताल्लुकात को बेहतर कर लें। उसके अलावा मिसाकी मईशत की जब बात की थी, शहबाज शरीफ ने जब 2018 में इमरान खान साहब पहले दिन असम्बली में आए थे, ओथ लिया था, तो उस वक्त भी मिसाकी मईशत की बात हुई थी, मगर उस वक्त उनको गिरफ्तार करवा दिया गया। उसके बाद फिर मुतअद्दिद बार मौके है जब इमरान खान के खिलाफ तहरीक में एतमाद आ रही थी, उससे पहले कई दफा मुज़ाकरात की बातचीत हुई, लेकिन इमरान खान साहब कहते थे कि नहीं, जेलों में डालना है सबको, एसी बंद करवाने हैं सबको, जब तक मैं इनको रुलाऊंगा उसके बगैर बात नहीं बनेगी। वो मिसाके जमहूरियत की एक बात हो सकती थी कि मिसाके जमहूरियत 2 किया जाए। फिर इमरान खान साहब जब बाहर आए तो उसके बाद भी उन्होंने कहा कि मैं हर किसी से बात करूंगा, एस्टेब्लिशमेंट से बात करूंगा, इन कठपुतलियों से, इन चोरों डाकों से नहीं करूंगा, हाथ नहीं मिलाऊंगा। मेरे ख्याल में ये नवाज शरीफ साहब की ख्वाहिश रही है कि इमरान खान साहब के साथ अलायंस किया जाए और सिविल कुव्वतें जो मिल के आगे चले। इसके इंडिया हमें उस वक्त 2014 में भी मिला जब इमरान खान साहब के घर चले गए नवाज शरीफ साहब। उससे पहले 2 दफा गए थे अपने दौरे हुकूमत में, लेकिन बाद में इमरान खान साहब की साइड पे ऐसी कोई ख्वाहिश नजर नहीं आती कि वो सियासी कुव्वतों को मुत्तहिद करके करे। उनका है कि सिर्फ पीटीआई आएगी या हम होंगे या कोई नहीं होगा या अकेले खेलेंगे, तो वो उस वजह से फिर ये मुश्किल हो जाता है। और आजकल की जो नून लीग है जिसमें शहबाज शरीफ क़यादत कर रहे हैं, वो कहाँ से मानेंगे? एक तो माजी से डरे हुए भी हैं, दूसरा वो भी इसी तरह गोडे गोडे डूबे हुए हैं एस्टेब्लिशमेंट की मोहब्बत में, जिस तरह पहले इमरान खान डूबा करते थे। तो अब वो भी नहीं चाहते, उनको सूट ही नहीं करता कि उनको चूंकि इस वक्त फायदे मिल रहे हैं, हुकूमत मिल रही है उसके साथ साथ, तो वो नहीं चाहेंगे कि अब एस्टेब्लिशमेंट को नाराज करें, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट की ही असल नाराजगी है पीटीआई से। तो अगर सियासी कुव्वतें इकट्ठी हो जाएंगी और खासतौर पर हुकूमत इकट्ठी हो जाएगी तो फिर एस्टेब्लिशमेंट नाराज हो जाएगी जिसके सहारे पे वो खड़ी है। तो इसलिए ये आइडियल ख्वाहिश करना और बात है, और ये इम्प्लीमेंट होना और प्रैक्टिकली इस पे सोचना ये मुख्तलिफ बात है, और ये मुझे होता हुआ नजर नहीं आ रहा फिलहाल। सही। और देखा जाए वसी तर मफाद जिसको हम कहते हैं मुल्क का, वो तो सब इसी में ही है, और हो जाए तो क्या ही अच्छा है। अच्छा शिराई साहब, अब जैसे अब हम सबको पता है कि पीटीआई वाले बार बार कहते हैं हम जिनसे बात करनी है उनसे करेंगे, तो एक मुलाकात हुई, अब कल से ये खबरें भी चल रही हैं कि एक दूसरी मुलाकात भी शायद हुई है गौहर खान साहब की, और कल उससे सवाल भी हुआ, तो कोई ना उन्होंने तस्दीक की ना तरदीद की। तो हम ये भी सवाल उठा रहे हैं ना लोग कि क्या ये बातचीत का सिलसिला इसीलिए भी ख़त्म हुआ है कि बैकडोर कोई बातचीत चल रही है उनकी, या दूसरी मुलाकात हुई है, या वहाँ से कोई उनको उम्मीद आसरा है? तो ये खबरें दोबारा से चल रही हैं कि एक और मुलाकात हुई है। तो आपके पास अगर कोई इन्फॉर्मेशन हो या इन खबरों को आप कैसे देखते हैं? मेरे ख्याल में बैकडोर राब्ते तो हैं, बड़े अरसे से चल रहे हैं, बल्कि मैं कहूँगा कि 8 अक्टूबर से गोया कि वो चल रहे हैं, कि जब पहले मरले पे तहरीक इंसाफ ने अवामी एहतजाज के जरिए अपने मुतालबात को पूरा करने की कोशिश की, गोया तब से ही बैकडोर से गुफ्तगू हो रही है। और खुद इमरान खान साहब ये फरमा चुके हैं कि जब वो अटक जेल में थे तो उनको एक डील ऑफर की गई कि उस मुल्क से बाहर चले जाएं। फिर उसके बाद जब ये मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ और 190 मिलियन पाउंड केस का जो फैसला था वो 3 बार ताखीर का शिकार हुआ, तो उन्होंने कहा कि उनको अडियाला जेल में आके तो एक डील ऑफर की गई कि आप हम जमानत पे रिहा करते हैं, आप जाके बनी गाला में कुछ माह के लिए बैठ जाएं, जबान बंदी होगी, मुलाकातें नहीं होगी, अपने बयानी के अंदर भी बदलाव लेके आए तो ये हो सकता है। बट उन्होंने कहा कि वो ये डील नहीं लेना चाहते। तो ये सारा कुछ तो बैक डोर के जरिए ही हो रहा है। लेकिन इससे मुराद क्या है? गोया कि इससे जो हमें नतीजा खत्म करते हैं वो ये करते हैं कि इसका मतलब है कि इस मुल्क की पार्लिमान और पार्लिमान में बैठे दोनों बेंचेस, अपोजिशन हुकूमती, गोया कि उनके पास कोई इख्तियार ही नहीं है। गोया कि वो सियासी फैसला करना हो या कोई और बड़े फैसले करने हो, गोया कि ये सिर्फ पपेट्स हैं, इनके पास कोई इख्तियार नहीं है और कहीं फैसले और होते हैं। और आपके माजी में भी याद होगा आपको कि नवाज शरीफ साहब
جب وہ جیل میں گئے اور اس کے بعد پلیٹلیٹس کی بنیاد پہ ان کو باہر برطانیہ روانہ کیا گیا، تو بعد میں ہمیں معلوم ہوا کہ اس وقت کے جو آرمی چیف تھے جنرل باجوہ، ان کے ساتھ بیک ڈور کے ذریعے صحیح گفتگو کا سلسلہ چل رہا تھا، اور اس وقت جو سابق گورنر سندھ تھے زبیر صاحب، جی گویا کہ وہ پیغام رسانی کا کام کر رہے تھے، تو اس وقت کی سیاسی جماعت اور اپوزیشن میں بیٹھی جماعت نے بھی اسی راستے کو اپنایا۔ آج گویا کہ تحریک انصاف کے اوپر بڑا ایک تنقید ہو رہی ہے کہ وہ بنیادی طور پہ ڈائلاگ کے ذریعے براہ راست اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ گفتگو کرنا چاہتے ہیں۔ تو بھئی ماضی میں آپ لوگ بھی تو کرتے رہے نا، صحیح اس ملک کے اندر تو ایک تاریخ ہے کہ آپ بیک ڈور کے ذریعے گویا کہ آپ ایک سیٹلمنٹ کرتے ہیں، کبھی آپ طاقت دیتے ہیں، کبھی آپ ان کے لیے اعلیٰ کار بنتے ہیں۔ تو اگر تحریک انصاف ایسا کر رہی ہے تو وہ بھی تو ماضی کو دہرا رہی ہے۔ لیکن سب سے بڑی اہم بات یہ کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بیک ڈور رابطے، اس طرح کی گفتگو، اس طرح کی ڈیلیں مناسب نہیں ہیں، تو سیاستدان پھر معاملات کو اپنے ہاتھ میں لیں نا، جی خود بیٹھیں، اس ملک کی پارلیمان فیصلہ کرے کہ کس کو کیسے لے کے چلنا ہے، اور اس ملک میں اداروں کا دائرہ کار کیا ہے اور انہیں کیسے آگے بڑھنا ہے۔ تو صحیح جب آپ نہیں کریں گے، چھوٹے چھوٹے بینیفٹس کے لیے اس طرح کے کمپرومائزز کریں گے، تو پھر تو ادارے اور غیر منتخب افراد جو ہے وہ اسٹیج لیں گے، اور بالکل، ماضی میں بھی لیتے رہے اور اب بھی لے رہے ہیں۔ اور اسپیس دے خود پولیٹیکل قیادت دے رہی ہے۔ تو وسیم عباسی صاحب، آپ کو فیوچر کا منظرنامہ ابھی کیا نظر آ رہا ہے؟ جیسے جنید اکبر صاحب کے انٹرویو کا میں نے انٹرو میں حوالہ دیا، تو وہ تو بول رہے ہیں کہ ہارڈ لائنر کو ہم آگے لا رہے ہیں، ہومیوپیتھک قیادت پیچھے جائے گی، تو مارچ بھی ہو سکتا ہے، ملک گیر احتجاج بھی ہو سکتا ہے۔ تو فیوچر کا منظرنامہ آپ وسیم عباسی صاحب کیا دیکھ رہے ہیں؟ جی السلام علیکم۔ ہاں بالکل، میرا خیال ہے یہ جو پی ٹی آئی کے اندر جو تبدیلی ہو رہی ہے اس میں ہارڈ لائنرز کو آگے لانا یا نہ لانے سے زیادہ یہ ہے کہ بشرا بی بی کی جو کمانڈ ہے پارٹی پر وہ مضبوط کی جا رہی ہے، اور وہ ہوتی جا رہی ہے بائی دا ڈے۔ بشرا بی بی جو ہے وہ جب سے پشاور میں گوشہ نشین ہوئی ہیں اور اس کے بعد سے واپس آئی ہیں، تو اس کے بعد سے بشرا بی بی کا جو ہے اثر اس کو پارٹی پر بہت زیادہ مضبوط ہوا۔ اور اس کے بعد جب اسلام آباد میں 28 نومبر کا واقعہ ہوا، اس کے بعد بھی ایک دوسرے پہ الزامات انہوں نے اور علیمن گنڈا پور نے لگائے، تو اس کے بعد سے بشرا بی بی اور علیمن گنڈا پور کے درمیان سر جنگ جاری تھی۔ لیکن حالیہ جو اقدامات ہوئے ہیں اس سے صاف نظر آتا ہے کہ بشرا بی بی یہ جنگ جیت چکی ہیں اور ان کی پارٹی پر گرفت مضبوط ہو چکی ہے۔ تو بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو پارٹی کی جو قیادت ہے وہ اس وقت ورچوئلی بشرا بی بی کے ہاتھ میں ہے۔ انہوں نے حال ہی میں میرے ذرائع کے مطابق کافی کیبنٹ ممبر جو کے پی کے ہیں ان سے ملاقاتیں بھی کی ہیں اور ان کے انٹرویوز بھی کیے ہیں، جس سے انہوں نے لائلٹیز چیک کرنے کے لیے کہ کون کون سے لوگ جو ہے وہ علیمن گنڈا پور کے ساتھ لائل ہیں اور کون کون سے لوگ جو ہے وہ میرے ساتھ لائل ہیں۔ تو اس وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ یہ جو تبدیلیاں آ رئی ہیں اس میں بشرا بی بی جو ہے وہ فور فرنٹ پہ آتی جا رہی ہیں۔ جو شیخ وقاص اکرم کو یہاں سے ہٹایا گیا اور جنید اکبر کو بنایا گیا، اس میں بھی یہ عنصر نظر آتا ہے، اور اس میں ہارڈ لائنر بھی نظر آ رہے ہیں، اور اس سے یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ ٹاکس کی جو پالیسی تھی علیمن گنڈا پور کی وہ کامیاب نہیں ہو سکی۔ تو اب اس کے بعد جو ہے وہ اگلی کسی تحریک کی تیاری کی جا رہی ہے، اور تحریک کتنی چلائی جائے گی مجھے نہیں لگتا۔ میرے خیال میں پی ٹی آئی کی آپشنز جو ہے وہ محدود ہو چکے ہیں، انلیس کہ امریکہ سے کوئی کمک آ جائے اور کوئی ایسا بیان آ جائے یا کوئی ایسی چیز آ جائے جس سے پاکستانی مقتدرہ اور حکومت جو ہے وہ مجبور ہو جائیں دوبارہ ٹاکس پہ۔ پی ٹی آئی کے پاس لیوریج اتنا زیادہ نہیں ہے کہ وہ مذاکرات پر حکومت کو یا اسٹیبلشمنٹ کو آمادہ کر سکیں، اور وہ ظاہر ہے اسی لیے وہ اپوزیشن کے ساتھ زیادہ اب ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان سے بھی ملے ہیں، باقی شاہد حقان عباسی سے بھی مل رہے ہیں، محمود خان چکرئی سے بھی مل رہے ہیں۔ تو گویا وہ ایک اپوزیشن اتحاد بنا کر کوئی اس طرح کی تحریک چلانے کا ارادہ رکھتے ہیں، کیونکہ وائلنٹ تحریک جو ہے وہ ناکام ہو چکی ہے پہلے، تو اب وہ آپشن بھی نہیں ہے خان صاحب کے پاس۔